बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में बात करेंगे कि इमरान खान साहब का खदशा बिल्कुल दुरुस्त निकला, जो मुसलसल 3.5 साल तक पाकिस्तान की कौम को, पाकिस्तान के इदारों को वो चीख चीख कर बताते रहे कि पाकिस्तान में जो दो बड़े सियासी ख़ानदान हैं, शरीफ ख़ानदान और जरदारी ख़ानदान, उनका सबसे बड़ा मसला ये है, सबसे बड़ी परेशानी ये है, सबसे बड़ी टेंशन ये है कि वो अपनी लूटी हुई दौलत का तहफ़्फ़ुज़ चाहती हैं। वो मनी लॉन्ड्रिंग के जो मुकदमात हैं, जो आमदन से ज़ायद असासाजात के मुकदमात हैं, जिस तरीके से पाकिस्तान की दौलत को लूटा गया है, अब उनके पास तो मनी ट्रेल नहीं है इदारों को दिखाने के लिए, लेकिन वो NRO 2 चाहते हैं। तो इमरान खान साहब बार बार ये बात करते रहे कि अगर किसी ने इन लोगों को NRO दिया तो ये पाकिस्तान की आवाम से बेवफाई होगी, पाकिस्तान की आवाम से गद्दारी होगी। लेकिन उस वक्त हमने देखा कि किसी एक इदारे ने, किसी एक शख्स ने इमरान खान की इस बात पर कान नहीं धरा। लेकिन आज हम देख रहे हैं कि एक एक दिन, एक एक लम्हा इमरान खान की उस बात को बिल्कुल दुरुस्त साबित कर रहा है कि जिस तरीके से कानून साजियाँ की जा रही हैं, जिस तरीके से अब नई तरमीम लेकर आ रहे हैं, जिस तरीके से बड़ी तेज़ी के साथ और बड़ी फास्ट पेस में हम देख रहे हैं कि कानून साजियाँ की जा रही हैं। और आप अंदाज़ा लगाएं कि ये वो हुकूमत है, ये वो कैबिनेट है जिस पर करप्शन के चार्जेस हैं, जो मुकदमात में मुलविस है, लेकिन अपने आप को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए ये पहली मरतबा हो रहा है पाकिस्तान की तारीख में कि ये वैध हुकूमत है जो अपना एहतसाब करने की बजाय अपने ऊपर जो मुकदमात हैं उनको NRO जो है उसके लेने के लिए और उस NRO के लिए ये लोग कानून साजियाँ कर रहे हैं। तो बड़ी अजीब सी बात है। तो आज हमने देखा कि नैब के पर काट दिए गए हैं। नैब के कानून में जो तरमीम लेकर आए वो भी मैं आपके सामने रखूँगा। राना सनाउल्लाह ने जो इतराफ़ किया है वो भी आपके सामने रखूँगा। और सदर पाकिस्तान ने आज बड़ी जुर्रत का मुजाहरा करके उन्होंने अपना नाम तारीख में रकम करवा दी है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब आगे क्या बड़ा कदम उठाने जा रही है। ये जो तरमीम की गई है, ये जो अब बरीक वारदात डाली गई है, ये कितनी देर पर मुअस्सर होगी, तो इस वीडियो से आपको अंदाज़ा हो जाएगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि नैब के कानून में जो नई तरमीम की गई हैं वो क्या तरमीम है, क्या इन लोगों ने अपने आप को NRO दिया है। उसके बाद मैं आपके सामने रखूँगा कि सदर पाकिस्तान ने क्या आज बड़ा काम किया है। जो नैब के कानून में जो तरमीम की गई है, जुर्म जद होने के 5 साल गुजरने के बाद नैब कोई इंक्वायरी, इन्वेस्टिगेशन, कंडक्ट या कोई रेफरेंस दायर नहीं कर सकेगा। ये एक नई तरमीम लेकर आए हैं कि जैसे जुर्म सरजद होगा उसके 5 साल अगर गुजर जाती हैं तो उसके बाद जो नैब है वो कोई इंक्वायरी, इन्वेस्टिगेशन, कंडक्ट या कोई रेफरेंस दायर नहीं कर सकेगा। ये जो है, ये कानून जो है ये लेकर आए हैं। करप्शन केसेस में न्यायालय की जो मुद्दत है वो 10 साल अब नहीं होगी जनाब, अब वो 5 साल होगी। इसी तरीके से सजा के खिलाफ अपील मंजूर होने पर न्यायालय ख़त्म हो जाएगी और मुतल्लिका शख्स पब्लिक ऑफिस होल्ड करने का फौरी ऐलान हो जाएगा। आप अंदाज़ा लग गए हैं कि किस तरीके से मजाक बनाया जा रहा है, किस तरीके से आइन और कानून की धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं और किस तरीके से जो है वो पाकिस्तान में जो एक रवायात हैं, जो अखलाकियात हैं, उसका कत्लेआम किया जा रहा है कि एक शख्स के ख़िलाफ़ अगर कोई जुर्म होता है, जैसे मिसाल के तौर पर मरीम नवाज़ हैं, तो उनके ख़िलाफ़ अगर कोई जुर्म साबित हुआ, एक अदालत ने फ़ैसला दिया, तो वो पब्लिक ऑफिस होल्डर नहीं रही। लेकिन जैसी वो अपील मंजूर होगी किसी और अदालत में जाके अपर कोर्ट में, तो वो अहल हो जाएंगी। तो ये तरमीम की गई है। तो और आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि ये तरमीम जो है किसको NRO देने के लिए की गई हैं। जिन केसेस पर फैसले हतमी सूरत इख्तियार कर चुकी हैं उन पर अपीलें वगैरह पेंडिंग नहीं है, वो मौसर और कानूनी है। लेकिन जो इंक्वायरीज, इन्वेस्टिगेशंस, रेफरेंसेस, अदालती कार्रवाइयाँ या अपीलें कौमी एहतसाबी तरमीमी एक्ट 2022 नाफिज होने के रोज़ तक पेंडिंग है, उन्हें इस तरमीमी एक्ट की शिकों के मुताबिक डील किया जाएगा। कोई भी इंक्वायरी या इन्वेस्टिगेशन एक बार बंद होने की सूरत में उसे दोबारा ओपन नहीं किया जा सकेगा। प्ली बारगेन मंजूर होने की सूरत में मुतल्लिका शख्स 5 साल तक सरकारी ओहदा नहीं संभाल सकेगा, लेकिन ये पाबंदी जो है ये शरीक मुलजिम पर आयद नहीं होगी। कौमी खजाने को 50 करोड़ से कम नुकसान पहुँचाने वाले पर नैब का कानून लागू नहीं होगा। और इसी तरीके से जो रिमांड की जो एक लिमिट होती है कि 3 माह तक नैब उसको अपनी कस्टडी में रख सकता है, वो अब 14 दिन के लिए रखेगा। इसी तरीके से जो बारे सबूत है वो अब मुलजिम पर नहीं होगा, जो इल्ज़ाम लगाने वाला है उस पर अब ये बारे सबूत होगा। तो इसी वजह से सदर पाकिस्तान ने ये जो मुसव्वदा है ये वापस कर दिया है। तो सदर पाकिस्तान ने आज अपना नाम तारीख में रकम करवा दी है। मैंने पहले भी बात की है, उसकी वजह ये है कि वो ये कह रहे हैं कि जिस तरीके से आइन और कानून की ये लोग धज्जियाँ उड़ा रहे हैं, जिस तरीके से मजाक बनाया जा रहा है, मुझे पता है कि अगर मैं सिग्नेचर नहीं करूँगा तो 10 रोज़ बाद ये कानून बन जाएगा, लेकिन मैं इसका हिस्सा नहीं बनना चाहता। तो उन्होंने कहा कि
یہ بغیر دستخط کے انہوں نے یہ بل جو ہے واپس کر دیا، اور انہوں نے مثال دی کہ صدر مملکت نے خلیفہ ثانی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک واقعے کا حوالہ دیا جب ان سے پوچھا گیا کہ انہوں نے اپنی چادر کے لیے اضافی کپڑا کیسے حاصل کیا، تو مالی یعنی کہ انہوں نے آگے پھر لکھا کہ مالی جرائم میں منی ٹریل فراہم کرنے کی ذمہ داری ملزمان پر عائد ہوتی ہے، یعنی جس پر الزام لگایا جا رہا ہے، مثال کے طور پر مجھ پر الزام لگایا جا رہا ہے کہ یہ موبائل آپ نے کیسے لیا، تو یہ میں نے یہ ثابت کرنا ہے کہ یہ جو موبائل ہے یہ میں نے کس طریقے سے لیا ہے، کہاں سے لیا ہے، اس کی منی ٹریل کیا ہے، اس کی رسیدیں کہاں پر ہیں، تو یہ میں نے ثابت کرنی ہے۔ تو یہ وہ بات تھی جو شریف خاندان کے لیے سب سے زیادہ ڈینجرس تھی، اور نواز شریف نائل ہوئے، مریم نواز نائل ہوئی، کیونکہ ان کے پاس منی ٹریل نہیں تھی، ان کے پاس بتانے کو کچھ نہیں تھا، پھر انہوں نے جعلی قطری خط جمع کروائے، جعلی ڈاکومنٹ جمع کروائے۔ تو آج جب یہ حکومت میں ہیں تو انہوں نے جو ہے سارا وہ ملبہ جو ہے وہ شفٹ کرنے کی کوشش کر دی۔ تو پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے کہا گیا ہے کہ یہ آج پاکستان کے لیے سیاہ ترین دن ہے، اور جو بڑے چوروں کا احتساب کرنا تھا، جو لوٹی دولت واپس لے کر آنی تھی، اگر کرپشن کے چارجز جو ہیں، یہ جو بڑے لوگ ہیں جب یہ اقتدار میں آتی ہیں، جب یہ پیسہ بناتے ہیں، جب یہ چوریاں کرتے ہیں، جب یہ ان کی آمدن سے زیادہ اثاثہ جات جب سامنے آتے ہیں، تو جب ان کے لیے جو نیب کا ادارہ ہے جب وہ احتساب نہیں کرے گا، جب بڑے چوروں کا احتساب نہیں ہوگا، تو یہ پاکستان کے لیے سیاہ ترین دن ہے۔ تو اس حوالے سے اب جو کہا یہ جا رہا ہے کہ سپریم کورٹ میں تحریک انصاف نے جانے کا اعلان کیا ہے، اور وہ کہہ رہی ہیں کہ ہم جائیں گے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، سپریم کورٹ آف پاکستان کا دروازہ کھٹکھٹایا جائے گا، اور سپریم کورٹ آف پاکستان سے یہ استدعا کی جائے گی کہ یہ جو نیب کو دفن کرنے کی کوشش کی گئی ہے اس امپورٹڈ حکومت کی جانب سے، اس کو کالعدم قرار دیا جائے، کیونکہ جن لوگوں پر جو کرپشن کے جو کیسز ہیں، جو بدنیتی پر مبنی ہیں، کہ آپ پر خود کرپشن کے کیسز ہیں، آپ خود کیسے آپ نے آپ کو NRO دینے کے لیے قانون سازی کر سکتے ہیں؟ کیا آپ کو اس مقصد کے لیے، کیا اس مشن کے لیے آپ کو اسمبلیوں میں پہنچایا جاتا ہے؟ کیا آپ اس مقصد کے لیے آپ آتے ہیں اور آپ کے پاس پاور آتی ہے اور آپ قانون سازی کرتے ہیں؟ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر آپ تمام جیلوں کے دروازے کھول دیں، جو چھوٹے چھوٹے چور ہیں، جو چھوٹے چھوٹے لوگ ہیں، ان کا پھر کیا قصور ہے؟ تو اس بات یہ ہے کہ اب رانا ثناءاللہ نے آج شہزیب خانزادہ صاحب کے ساتھ اس بات پر اعتراف کیا، انہوں نے کہا ہے کہ دیکھیں ہمارے اوپر جھوٹے مقدمات بنائے گئے تھے، اور ہمارا بنیادی حق ہے کہ ان مقدمات کو ختم کرنا، پیچھے بچ کیا جاتا ہے، پیچھے رہ گیا جاتا ہے، کہ آپ خود اس بات کا اعتراف کریں کہ ہمارے اوپر جو ہے وہ جھوٹے مقدمات بنائے گئے تھے، اور ہمارے اوپر جو ہے جو ججز کو جو ہے وہ اس قسم کا نظام لے کر آ رہے تھے، جو خرم دستگیر نے آپ کے سامنے بات کی ہے۔ اب بات یہ چیز ہے کہ بڑی عجیب سی صورتحال ہے پنجاب میں، کس طریقے سے غیر آئینی اور غیر قانونی چیزیں ہو رہی ہیں پنجاب میں۔ اب صدر پاکستان کو کرٹیسائز کیا جا رہا ہے کہ جی آپ جو ہے وہ تحریک انصاف کے اسپوکس پرسن بن گئے ہیں، آپ اندازہ لگائیں کہ کس طریقے سے آپ نے 2 3 4 شکوں پر اگر آپ کو اعتراض ہے تو اس کے لیے آپ نے ساری مرغی جو ہے وہ آپ نے اس کو حلال کر دی ہے، اپنے پورا جو ایک بل ہے، جو پورا ایک قانون ہے، جو ایک نیب کا جو ایک ادارہ ہے، آپ نے پورے ادارے کو اٹھا کے آپ نے بند کر دیا ہے، صرف 2 4 شکوں پر اگر اعتراض تھا، ٹھیک ہے۔ جو ریمانڈ کا معاملہ ہے، آپ کو 90 دن کے لیے جو ایشو ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو باقی کچھ چیزیں ہیں اس پر تو ڈیبیٹ ہو سکتی ہے، لیکن جس طریقے سے ساری چیزیں ختم کی گئی ہیں تو آپ نے 2 4 شکوں کے بجائے آپ نے اس کو اڑا کے رکھ دی ہے۔ اور آپ پنجاب میں دیکھیں، جو اجلاس ہو رہے ہیں، غیر قانونی کام ہو رہے ہیں، وہاں پہ کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، کوئی ایکشن لینے والا نہیں ہے، اور جن لوگوں پر منی لانڈرنگ کے الزامات ہیں، جو کیسز ہیں، وہ آ کر اپنی من پسند قانون سازی کریں۔ اگر کرنا تھا تو تمام جو شراکت دار ہیں، جو اسٹیک ہولڈرز ہیں، جو سیاسی جماعت میں پاکستان تحریک انصاف اس وقت پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے، جس کو سب سے زیادہ پاکستان کے عوام نے ووٹ دیے ہیں، جس کے پاس سب سے زیادہ سیٹیں تھیں، لیکن جیسے آپ نے اس کو حکومت سے نکالا، اس کے بعد آپ نے یہ ترمیم کرنا شروع کر دی، اور آپ یہ دیکھیں کہ اب یہ معاملہ جو ہے پارلیمنٹ میں اپنے آپ کو آپ NRO دینے کے لیے پارلیمان کو استعمال کرتے ہیں، آپ نواز شریف کو نائلی کو ختم کرنے کے لیے آپ پارلیمان کو استعمال کرتے ہیں، جب بات آ جاتی ہے اس پہ تو پھر آپ کہتے ہیں کہ جی یہ غیر قانونی کیا جا رہا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے تو پھر تو آپ پولیس کو بھی بدل دیں، آپ باقی FIA کو بھی بدل دیں، بہت ساری چیزوں کو بھی آپ بدل دیں۔ تو معاملہ جو یہ ہے کہ اب اس طریقے سے نہیں ہوگا، جب اگلی حکومت آئے گی تو اس کو بھی ختم کر دے گی۔ تو معاملہ یہ ہے کہ آپ اس قانون کو جتنا مرضی کر لیں، یہ اس چکر سے آپ نکلنے والے نہیں ہیں۔ اصل مقصد اور مشن یہ ہے کہ آج فواد چودھری صاحب نے بالکل درست بات کی ہے کہ جو ترمیم کی گئی ہیں، جو
सामने चीज़ें आ रही हैं, इसका मतलब ये है कि जो सेक्शन 14 है उससे भी आप आज़ाद हो जाएंगे। जो सेक्शन 21 है, मरीम नवाज़ का केस है, मनी ट्रेल है, उससे भी आप निकल जाएंगे। तो ये जितनी भी इंक्वायरीज ख़त्म की गई हैं, तो इसका मतलब ये है कि 1200 अरब रुपए के जो मनी लॉन्ड्रिंग के, जो करप्शन के जो चार्जेज़ हैं उसमें तो 1100 अरब रुपए के तो केस वैसे निकल जाएंगे। तो बात ये है कि ये मामला जो है अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से इस्तदा की जाएगी कि आप इस पर एक्शन लें। अब देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस पर क्या रद्दमल का इजहार करती है, क्या इस पर वो डिसीजन देती है। लेकिन मामला ये है कि इमरान खान का खदशा जो है वो बिल्कुल दुरुस्त निकला है कि ये लोग NRO लेने के लिए आए थे, NRO को दिया जा रहा है, करप्शन के केस ही ख़त्म करवाए जा रहे हैं। कोई इसके अलावा इनका लोगों का ना कोई मिशन था, ना कोई मकसद था। तो मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह करीम आपका हामी नासर हो। अल्लाह हाफ़िज़।